नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरे रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को साल की पहली जुमेरात का वजीफ़ा बताऊंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, रब कायनात ने हमें नए साल की पहली जुमेरात नसीब फरमाई है। जितना भी उसका शुक्र अदा करे कम है कि उसने हमारी ज़िंदगी में इस साल की पहली जुमेरात का दिन हमें अता फरमाया है। इस दिन जो भी वजीफ़ा किया जाए रब कायनात से, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब आज़मूदा वजीफ़ा है। आज़मूदा उस वजीफ़े को कहते हैं जो कि बहुत बार दफ़ा पढ़ चुके हों और उससे कामयाबियाँ मिली हों, उस वजीफ़े को आज़मूदा कहते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा आज़मूदा वजीफ़ा है। जिसने भी ये पिछले साल इस वजीफ़े को, पहली जुमेरात को पिछले साल की किया, उसने साल भर अपनी झोलियों को रब कायनात से दौलत से भरा पाया और हर मुश्किल, हर परेशानी उसकी रब कायनात के हुक्म से दूर हुई है। तो इस साल भी हमें रब कायनात ने पहली जुमेरात नसीब की है। तो आज मैं आप लोगों को ये वजीफ़ा बताने लगी हूँ। रब कायनात से पुख्ता यकीन रख के जिसने भी इस वजीफ़े को किया है, तो रब कायनात ने उसकी मुरादों को पूरा किया है। आप भी जब भी किसी भी वजीफ़े को, कोई भी वजीफ़ा जब आप करते हैं, तो रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के किया करें कि ये मैं हर अपनी वीडियो में चंद बातें बताती हूँ जो बहुत ज़रूरी हैं, जिनके करने से हमारी ज़िंदगियों में हमें रब कायनात कामयाबियाँ अता फरमाता है। ज़रा सी भी हमारे दिलों में बात आ जाती है तो हमारी मेहनत अज़ाया हो जाती है। सबसे पहले तो रब कायनात पर यकीन कामिल रख के किया करें। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। अगर आपको बहुत ज़्यादा फाके हैं, आपके घर में बहुत गरीबी है, तो दौलत के लिए आप इस वजीफ़े को करना चाहे तो कर सकते हैं। अगर आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, वो उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, तो भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। अगर किसी ने आपसे कोई चीज़ ली हुई है, आपने कर्ज दिया हुआ है और वो अब वापस नहीं कर रहा, तो उस नीयत से भी आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी के बच्चों की शादियां नहीं हो रही या उनकी खुद की अपनी शादी नहीं हो रही जिसकी, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। रिज़्क़ के लिए वजीफ़ा कर सकते हैं। कि जिनकी औलाद नहीं, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी भी मकसद, किसी भी परेशानी, किसी भी मुश्किल के लिए आप वजीफ़े को कर सकते हैं। रब कायनात इस वजीफ़े के पढ़ने से बड़ी से बड़ी आपकी हाजात, बड़ी से बड़ी परेशानी, बड़ी से बड़ी मुश्किल आपकी दूर अता फरमाएगा अपने हुक्म से। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने प्यारे महबूब के सदका से आपकी दूर फरमा देगा रब कायनात। सबसे पहले आपने यकीन कामिल रख के इस वजीफ़े को करना है। और उसके बाद 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल अच्छा होता है। रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हम बहुत सारे ज़िंदगी में वजीफ़े पढ़ते हैं और हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलता। वो इसी वजह से नहीं मिलता कि शैतानी वसवसे हमारे दिलों में आ जाते हैं कि पता नहीं हम वजीफ़ा पढ़ रहे हैं, हमारी पूरी होगी या नहीं, किस तरह होगी, कैसे होगी। ये सब बातें अपने रब कायनात पर छोड़ दिया करें। वो रब है, वो तो हर चीज़ पर कादिर है, कुदरत रखने वाला है। उसके कुन कहने की देर है, फायाकुन हो जाते हैं। ऐसे ऐसे रब कायनात मोजज़े अता फरमाता है कि हमारी अक्लें दंग रह जाती हैं, हमें कोई समझ नहीं लगती कि ये कहाँ से आ रहे हैं।
اب رب کائنات اپنے غیبی خزانوں سے ہماری مدد عطا فرماتا ہے، اس لیے پختہ یقین رکھ کے کیجئے گا اپنے رب کائنات پر، اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا۔ ایسا نہ ہو کہ ہماری نیت میں ذرا سی بھی کوئی بات آ جائے تو ہمارا عمل ضائع ہو جائے گا، ہمیں کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ جس مقصد کے لیے ہم وظیفہ پڑھ رہے ہیں وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہاں ہمیں ثواب ضرور مل جاتا ہے جو بھی ہم پڑھتے ہیں، مگر ہمارا جس مقصد کے لیے کر رہے ہوتے ہیں وہ حل نہیں ہوتا، تو کیا فائدہ ہمیں اتنی محنت کرنے کا۔ اسی لیے اچھی نیت رکھ کے، پختہ یقین رکھ کے اس عمل کو کیجئے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک ضرور کیا کریں اور آگے بھی شیئر کر دیا کریں تاکہ کسی دوسرے کو بھی فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں، ضرور کریے گا تاکہ اگلی ویڈیو آنے والی میری آپ کے پاس پہلے پہنچ جائے۔ اور پوری ویڈیو کو سن کر اچھی طرح سمجھ کر وظیفے کو کیا کرے کہ کوئی بات رہ نہ جائے، کسی لفظ میں کسی عمل میں کمی یا پیشی نہ ہو جائے آپ سے، اور کوئی کام چھوٹ نہ جائے۔ اگر کوئی ہمارے سے کمی یا پیشی ہو جاتی ہے تو بھی ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچتا۔ اسی لیے جس تعداد سے میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد سے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے تاکہ کوئی کم یا زیادہ نہ ہو جائے۔ اسی کے مطابق جتنی تعداد آپ کو میں بتاؤں اتنی تعداد جس ترتیب سے میں آپ لوگوں کو بتاؤں اسی ترتیب سے اس کو آپ نے پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ رب کائنات ہمارے مسئلے حل فرما دے گا۔ جس بھی مقصد کے لیے، جس بھی کام کے لیے ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری ضرور پوری کرے گا۔ اگر آپ نے اس جمعرات کو نہ پڑھا تو آپ کو پورا سال انتظار کرنا پڑے گا، پھر اگلے سال جب پہلی جمعرات آئے گی نئے سال کی تو ہی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکیں گے۔ اسی لیے جیسے ہی آپ کو ویڈیو ملے، پورا دن پڑا ہوا ہے، آپ جس بھی وقت آپ کو یہ ویڈیو ملے تو آپ نے اس کو سن کو پوری ویڈیو کو دھیان سے تو آپ نے اس وظیفے کو اسی وقت کر لینا ہے۔ سارا دن پڑا تو شام سے پہلے اس وظیفے کو پڑھ لینا، چاہیں تو آپ ایک مرتبہ پڑھ لیں، چاہے 2 یا 3 جتنی دفعہ چاہیں آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ جس بھی جگہ، جس بھی نماز کے ساتھ، جس بھی بیٹھ کے جیسے بھی آپ پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں۔ تو دھیان رہے کہ آپ نے وظیفے کے درمیان کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے، خاموشی کے ساتھ، سکون کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ سب سے پہلے تو آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو سا بھی آپ درود پاک پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی نماز والا آپ پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا هو الغفور الرحیم، لا الہ الا هو الغفور الرحیم، لا الہ الا هو الغفور الرحیم، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ پڑھ لیا تو ساتھ ہی آپ نے یا سلامو یا اللہ، یا سلامو یا اللہ دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے، یا سلامو یا اللہ، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ پڑھ لیا تو 21 مرتبہ آپ نے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، ساتھ ہی اس نے لا الہ الا هو الغفور الرحیم آپ نے 3 مرتبہ پڑھا، پھر یا سلامو یا اللہ 7 مرتبہ پڑھا، پھر آپ نے اللہ اکبر 21 مرتبہ پڑھنے کے بعد ساتھ ہی آپ نے درود پاک 1 مرتبہ پڑھ کے اپنے لیے دعائیں مانگنی ہیں۔ جس بھی مقصد کے لیے، جس کام کے لیے، جس مسئلے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں تو دعا مانگے رب کائنات سے، وہ ہمارے مسئلوں کو حل فرمانے والا رب ہے۔ دن میں جتنی دفعہ چاہیں آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو 1 مرتبہ پڑھ لیں یا 2 3 جتنی دفعہ بھی آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنے سے پہلے آپ نے کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ ضرور لکھنی ہے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کو لیے دعا کر سکوں۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔